पाकिस्तान किस मुंह से आओगे आगा, शर्म तुमको मगर नहीं आती। जबकि हकीकत में इनके अंदर गैरत की कमी है। बाकी टीमें क्रिकेट खेलती हैं, जबकि हमारी कौमी क्रिकेट टीम पाकिस्तानी कौम के जज्बात के साथ खेलती है। यह है आपकी परफॉर्मेंस, इसको आप परफॉर्मेंस कहते हैं। ये परफॉर्मेंस है आपकी। यह है मोदी की सोच कि आपने अपनी दुल्हन भेज दी है, अब घर नहीं बसने दे रहे। अस्सलाम वालेकुम, बज़मी नमक साथ मैं हूं आपका अपना मेज़बान MS बज़मी। ये खेल नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए जैसे ये खिलाड़ी हैं, बस हार के आना है। कब जीतोगे? जब बाकी टीमों को खिलाड़ी फौत हो जाएंगे तब जीतोगे। पाकिस्तानी खिलाड़ी माशाल्लाह इतने टैलेंटेड हैं कि आपस में भी खेल रहे हों तो भी हार जाते हैं। बात करोड़ों की, दुकान पकौड़ों की। नहीं खेलना आता तो कोई दूसरा काम पकड़ लो। क्यों क्रिकेट की माँ बहन एक करने पे तुले हो? कुछ शर्म होती है, कुछ हया होती है, मगर तुम क्या जानो वो क्या होती है। यूं लगता है जैसे सारा सिलाबी पानी कौमी क्रिकेट टीम के पास है, इसलिए सबकी उम्मीदों पे पानी फेर देते हैं। ऊट पटांग हरकतें जितनी मर्जी करवा लो, मगर जो करना है वो नहीं हो पा रहा। हारिस रऊफ ने 50 बना डाली, जी बिल्कुल, 24 बालों पे 50 रन। ये होती है क्रिकेट दुनिया वालों, ये होता है जज्बा। इसको कहते हैं मुल्क के लिए खेलना। पाकिस्तानी बैटर्स इतनी बार अंडे पे आउट हुए हैं जैसे डाइट पे हैं। खुदारा क्रिकेट की जान छोड़ दें, जो आपको सूट करता है वो करें। मैं भी आपकी मदद कर देता हूं। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के कप्तान आगा सलमान, आपको मेरा मशवरा है कि दाल चावल की रेडी लगा लो। सबसे पहला ग्राहक मैं बनूंगा, क्योंकि ना तो कप्तानी आपके बस की बात है और ना ही क्रिकेट। इसलिए अपना बिजनेस शुरू करें। आगा दाल चावल जो एक बार खाएगा वो बार बार आएगा। उसके बाद आते हैं मोहम्मद हारिस, जो माशाल्लाह पाकिस्तानी टीम के वो इकलौते विकेट कीपर हैं जो कुछ भी ना करने की बेस पे टीम में शामिल हैं। आपको वेल्डिंग का काम पकड़ लेना चाहिए, क्योंकि आपके पास दस्ताने भी हैं और चश्मा भी अक्सर लगा के रखते हैं। हुसैन तलत वो खिलाड़ी है जिसको खुद नहीं पता कि वो खिलाड़ी है। आपको चाहिए आप किसी कंपनी के वो सेठ बन जाओ जिसने कुछ भी नहीं करना होता। हुसैन तलत तो शक्ल से भी क्रिकेट का खिलाड़ी नहीं लगता। आपके लिए मज़ीद मशवरा है कि सर्दियां आने वाली हैं और कुछ ना कर सको तो चिकन सूप का ठेला ही लगा लो। सैम अयूब, आप क्या चाहते हैं? अक्सर खबरें सुनने को मिलती हैं कि फ़लाँ लड़की ऑपरेशन करवाने के बाद लड़का बन गया। आपके साथ भी वही चल रहा है। आपको सईद अनवर बनाने के लिए लाया गया था, आप सईद अजमल बन गए हैं। जितने अंडे आपने बनाए हैं, मुझे शक पड़ रहा है कहीं आपको मुर्गियां पालने का शौक़ तो नहीं। सैम अयूब, सुधर जाएं, वरना आपको कराची के उस लौंडे के हवाले किया जाएगा जो ग्रैंड ऑपरेशन करता है। अब बारी आती है हारिस रऊफ साहब की। मेरा नहीं ख्याल कि इनको कोई भी बिजनेस करना चाहिए, क्योंकि ये जहां भी जाएंगे सत्यानाश ही करेंगे। हारिस रऊफ जैसे ख़ानदान में ताया होते हैं जो ऐन वक्त पे रिश्ता तोड़वा देते हैं। कुछ लोग एतराज़ करते हैं कि हारिस रऊफ अक्ल से काम लिया करे। आपने वो कहावत नहीं सुनी, एक म्यान में दो तलवारें नहीं रह सकती। हारिस रऊफ वो आशिक है जो सारी ज़िंदगी वफा के दावे करता रहता है, मगर जब वक्त आता है तब बेवफाई कर जाता है। हारिस रऊफ भाई, प्लीज़ आप खुद ही पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की जान छोड़ दें। उनसे ये कहें मैंने कॉल सेंटर में जॉब करनी है। अब सवाल है उनसे जो मॉडर्न डे क्रिकेट के राग लापते रहते हैं, और कितना मॉडर्न करना है। और तो पता नहीं, आप मॉडर्न डे बेइज्जती बहुत करवा रहे हैं। कुर्सी है तुम्हारी, ये जनाजा तो नहीं है। कुछ कर नहीं सकते तो उतर क्यों नहीं जाते?
آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے۔ پاک فوج جو عزت بناتی ہے وہ قومی کرکٹ ٹیم مٹی کر دیتی ہے۔ میں تو کہتا ہوں پاک آرمی کو اپنے لڑکے کرکٹ میں شامل کرنا چاہیے، سابقہ پوسٹ مارٹم ہونا چاہیے۔ سارے سپورٹس کا بجٹ کرکٹ پہ لگایا جاتا ہے، اس کے باوجود اس طرح کے نتائج ایسا تو نہیں ہوتا ہے۔ ہر کسی کا احتساب ہونا چاہیے۔ سیاست نے کھیل کو بدبودار بنا دیا ہے، اس کو شفاف کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ آخر کب تک ایسا چلتا رہے گا؟ کون ان کی سوچ بدلے گا؟ سٹارٹ تو بہت اچھا لیتے ہیں، بعد میں ان کو کیا ہو جاتا ہے؟ ہمارے کھلاڑی پچ پہ ٹکتے کیوں نہیں؟ پتہ نہیں ان کو کس بات کی جلدی ہوتی ہے۔ ایک جاتا ہے، دوسرا آتا ہے، تیسرا جاتا ہے، چوتھا آتا ہے۔ قومی کرکٹ ٹیم کا جلد کچھ کریں، ورنہ یہ تو ایشیا کپ تھا، آگے ورلڈ کپ بھی آنے والا ہے۔ اگر حالات ایسے ہی رہے تو پھر پاکستانی قوم کو چاہیے آپ کرکٹ دیکھنا ہی چھوڑ دیں، کیونکہ پاکستانی کرکٹ ٹیم ہارنا نہیں چھوڑے گی۔ دعا ہے کہ پاکستانی کرکٹ ٹیم بہتر ہو، مگر اس کے لیے ضروری ہے کہ کھلاڑی، کوچ، سٹاف، چیئرمین بھی بہترین ہوں، جو کرکٹ کے بارے جانتے ہوں، جو نیوٹرل ہوں، جو سیاست سے پاک ہوں۔ اب میں کچھ بات انڈین کرکٹ ٹیم کی کروں گا، جنہوں نے مودی کے نقشے قدم پہ چلتے ہوئے کھیل کے میدان کو جنگ کا میدان بنا دیا۔ کہتے ہیں جی پہلے ہاتھ نہیں ملانا، اب بڑی عجیب اور گھٹیا حرکت کی ہے کہ ایشین کرکٹ کونسل کے صدر محسن نقوی سے ٹرافی وصول نہیں کی۔ یعنی مودی چاہتا ہی یہی ہے کہ امن نہیں جنگ ہو، تو پھر محبت اور جنگ میں سب جائز ہوتا ہے۔ اگر یہی کرنا تھا تو پاکستان کے ساتھ کھیلتے ہی مت، ان کے کیچ ہی نہ پکڑتے، بائیکاٹ کر دیتے۔ یہ کیا بچوں والی چیپ حرکت ہے کہ ہم ہاتھ نہیں ملائیں گے اور محسن نقوی سے ٹرافی وصول نہیں کریں گے؟ یہ ہے مودی کی سوچ جو وہ کھیل میں لا چکا ہے۔ یعنی مودی جی، یہ تو وہی بات ہوئی کہ آپ نے اپنی دلہن بھیج دی ہے، اب گھر نہیں بسنے دے رہے، لڑائی کروا رہے ہیں۔ اتنا ہی مسئلہ ہے تو میدان میں اترو ہی مت، اگر اتر گئے ہیں تو پھر بندے کے پتر بنو۔ مگر آپ انسان کہاں ہیں مودی جی؟ آپ تو تخریب کار ہیں، جنگ میں مقابلہ نہیں کر پائے تو اس طرح کی سستی حرکتوں سے کیسے جیت پاؤ گے؟ رافیل گرنے کا اتنا دکھ اور اس دکھ کا اس طرح سے اظہار پہلی بار دیکھا ہے۔ مودی آپ جو مرضی کر لو، مگر سکور پھر بھی 6-0 رہے گا۔ آخر پہ میں اپنی قومی کرکٹ ٹیم کے لیے ایک نظم پیش کروں گا۔ قومی کرکٹ ٹیم ہماری، قومی کرکٹ ٹیم ہماری، ان پہ جاؤں صدقے واری، ان کو کچھ نہ کرنا ہے، میدان کے اندر ڈرنا ہے۔ آؤٹ ہوتے ہیں انڈے پہ، آؤٹ ہوتے ہیں انڈے پہ، یہ چلیں گے ڈنڈے پہ۔ کپتان بھی ہے آغا سلمان، نکلے پہلے اس کی جان۔ ٹلر یہ تو سارے ہیں، گلی کے ٹلر، ٹلر یہ تو سارے ہیں، اسی لیے بیچارے ہیں۔ بیٹر وہاں بیٹ گھمائے، بیٹر وہاں بیٹ گھمائے، جہاں گیند نظر نہ آئے۔ کرکٹ تم سے اتنی دور، کرکٹ تم سے اتنی دور، پھر بھی کھیلو کیوں مجبور؟ جاؤ جا کے کام کرو اور نہ بدنام کرو۔ بزمی رحمت سے فی الوقت اتنا ہی، اجازت دیجیے، خدا حافظ۔